महादशा होती है ज़ायचे में, जिसे हम कहते हैं दौर अकबर और दौर असगर। ये दौर अकबर और दौर असगर असल में एक मखसूस सयारागान के एक मखसूस दौर होते हैं। अगर किसी शख्स की बदकिस्मती के लिहाज से 60-70 के दौरान किसी बुरे सयारे का दौर भी लग जाए, मिसाल के तौर पर राहु का दौर लग जाए या केतु का दौर लग जाए, तो उसकी नहूसत में इजाफा हो जाएगा। अब ये राहु केतु अगर उसके ज़ायचे में नहस बैठे हैं तो ये समझ लें कि एक तो शख्स वो मरा था और ऊपर से उस पर और जुल्म हो गया और वो उसको उसकी 60-70 में शिद्दत में इजाफा हो जाएगा। तो अब आप ये देखिए कि इसके 3 नज़रें पड़ रही हैं ज़ुहल की, तीसरी, 7वीं और 10वीं, ठीक है। और ये तीनों नजरात आपके जो है आपकी पूरे ज़ायचे पे असरअंदाज हो रही है, और जिससे ही आपकी जो है खाना माल भी डिस्टर्ब हो रहा है आपका, इसके बाद हेल्थ भी डिस्टर्ब हो रही है आपकी, आपका नौवा घर लाभ का घर है, किस्मत का घर है, वो भी डिस्टर्ब हो रहा है। तो ऐसी हालत में ऐसे शख्स जो है हर तरफ से मायूस होके फिर वो मुख्तलिफ जगहों पे अपनी रूहानी इलाज की तरफ जाता है, ये मुख्तलिफ कोशिशें करता है सिलसिला सीधा, लेकिन जब तक उसको असल मसले का नहीं पता होगा तो अपना मसला हल नहीं कर सकता। इस वक्त की गर्दिश में तमाम लोग आए, आज तक इस वक्त की गर्दिश से कोई भी महफूज नहीं रहा, चाहे कोई वो बादशाह हो चाहे वो फकीर हो सिलसिला सीधा। और जितना बड़ा कोई शख्स होता है, जितना बड़ी कोई अजीम शख्सियत होती है, जितना बड़ा उसका ओहदा होता है, उतनी ही 60-70 उसके लिहाज से आती है। तो हमारे माशरे में इसकी अमली मसाले मौजूद हैं। नवाज शरीफ का हाल देख लें या दूसरे जो बड़े बड़े गुजरा हैं उनका हाल देख लें, क्योंकि ये मुकाफत अमल है। ज़ुहल की 60-70 असल में मुकाफत अमल है। अब असल मसला ये है कि हम इसको इससे निकलना किस तरह है, ठीक है। और 60-70 को मज़ीद देखने के लिए, उसकी शिद्दत को महसूस करने के लिए या उसको तज़िया करने के लिए उस साल का वर्षा फल भी निकाला जाता है, यानी एनुअल प्रोग्रेशन चार्ट भी देखा जाता है कि उस साल मौजूदा उसके सितारे के हालात क्या होंगे और उनका रिजल्ट क्या आएगा सिलसिले से। और अगर आपका वर्षा फल का रिजल्ट अच्छा है तो उसकी शिद्दत में कमी आ जाएगी, और अगर वर्षा फल भी बुरा है और उसका महंता भी बुरा है तो उसकी शिद्दत में मजीद इजाफा हो जाएगा। बहरहाल ये टेक्निकल इसकी इस्लाहात हैं। मेरा मकसद ये है कि कायरीन को, नाज़रीन को मुकम्मल रहनुमाई दे सकूँ ताकि वो अपनी ज़िंदगी को समझ सकें सही तरीके से। अब सवाल ये है कि 60-70 के बुरे असरात को तो हम समझ चुके हैं, अब हम इससे निकलना किस तरीके से। तो उससे निकलने के लिए कुछ मैं पॉइंट्स अगर नोट कर लें तो आपको मुकम्मल रहनुमाई मिलेगी तमाम ज़िंदगी के लिए सिलसिला सीधा। एक तो सबसे अहम बात यह है कि अगर आप अपना पैदाइशी जायचा, जैसे एक बच्चा पैदा हुआ है, पैदाइश के फौरन बाद अगर उसका जायचा निकलवा लें उसका चीज़ है, तो आपको उसमें ज़ुहल की और इम्पोर्टेंट स्टार्स सैटर्न और जुपिटर की पोजीशन पता चल जाएगी। तो किसी शख्स पे, अक्लमंद शख्स जो अपने सैटर्न जुपिटर पे पूरी ज़िंदगी नजर रखता है, वो कभी ज़िंदगी में मार नहीं खाता, वो अपने आप को आने वाले वक्त के मुताबिक ढाल लेता है। एक तो ये सालाना जायचा बनाए और सालाना उसके पैदाइशी जायचे के बाद उस बच्चे का नाम उस जायचे के मुताबिक रखें। दूसरी अहम चीज़ कि सालाना जायचा हर साल अपना ज़रूर बनवाएं। उससे क्या फ़ायदा होगा कि आपको जो प्लैनेट्स की मूवमेंट है और जो उनकी ट्रांजिट्स हैं, उनके गोचर्स हैं, वो आपको समझ आने शुरू हो जाएंगे कि भी ये सितारा यहाँ बैठा था, मेरे हालात ये थे, और अगर ये सितारा इस जगह तब्दील होगा तो ये हालात ये पैदा होंगे, और उससे आपको सालाना एक मुकम्मल रिपोर्ट मिल जाएगी हमारे अदारे की तरफ से, जिसमें आपको मुकम्मल रहनुमाई मिल जाएगी सिलसिले से। इसके बाद अब सवाल ये है कि किसी शख्स पे 60-70 शुरू हो गई तो हमने उससे निकलना किस तरह। सबसे अहम बात, क्योंकि वो मुख्तलिफ जगहों पे अगर वो अमलियात या तवीज़ात करता है तो वक्ती फ़ायदा होगा, असल मसले को जब तक वो नहीं समझेगा असल उसका मसला हल नहीं होगा। सबसे पहले ये है कि ज़हनी तौर पर तैयार करना अपने आप को कि 60-70 का बुरा वक्त शुरू हो गया है, ठीक है, और इस बुरे वक्त में हमने क्या करना है। सबसे बड़ा अमल इस्तिग़फ़ार का। इस्तिग़फ़ार से बड़ा कोई अमल नहीं है ज़िंदगी में। मेरी ज़िंदगी का जो निचोड़ है तजर्बे का, 2 चीज़ें, सदका और इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार क्या काम करता है आपके बेसिकली कि जो आपने माजी में कोई आपसे गलतियाँ हुई या कोताहियाँ हुई हैं, वो एक रबड़ का काम करता है, ठीक है। जिस तरह रबड़ आपकी मिटाता है, आपकी सही पर अगर आपके सफ़े पर गलती हो जाए तो आप रबड़ से उस चीज़ को मिटाते हैं, सेम इसी तरह इस्तिग़फ़ार का अमल जो है वो उस चीज़ को मिटाता है। और अगर आप ये इस्तिग़फ़ार का अमल 1.25 लाख मरतबा किसी कामल बुजुर्ग के मज़ार पर बैठ के करें, उसको पढ़ें और 41 दिन का मुकम्मल करें,
تو آپ کو اللہ تعالیٰ ضرور معاف کرے گا اور یہ سار ستی کی شدت میں کمی آئے گی سلسلہ سے۔ دوسری اہم چیز ظہور کے مخصوص صدقات۔ اچھا، عمومی طور پر ظہور کا صدقہ ہم دیتے ہیں کالے رنگ کی چیز کا صدقہ، لیکن اصل چیز میں یہ ہے کہ اس صدقے کو ہم نے کس طرح ڈسکور کرنا ہے، کتنی مقدار ہونی چاہیے، کس وقت دینا ہے، کس ساتھ میں دینا ہے، ٹھیک ہے، کس سمت میں دینا ہے، یہ ساری کیلکولیشن آپ کے ذائچے میں کمر کی اور ظہور کی ڈگری سے نکلتی ہے۔ یہ ایک سینہ پہ سینہ ایک راز ہے جو کہ عام آپ کو کوئی شخص نہیں بتائے گا۔ ہر ذائچے میں ہر شخص کی آپ کے ظہور کی سار ستی کے لحاظ سے مخصوص صدقات ہوتے ہیں اور ان کی مخصوص مقدار ہوتی ہے، اور وہ انفرادی ذائچے سے ہی نکلیں گے سلسلہ۔ جب آپ وہ مقدار، وہ صدقہ مخصوص تعداد میں مخصوص سمت میں دیں گے تو اس کے افیکٹ بہت زیادہ آئیں گے سلسلہ سے، اس کی ریمیڈی کنفرم ہو جائے گی سلسلہ سے۔ اس کے بعد جو ظہور کا اسم اعظم ہے، ظہور کا اسم اعظم پڑھنا چاہیے۔ عمومی طور پر اس کا جو اسم اعظم ہے یا فتاح ہو یا رزاق ہو۔ اب یہ فتاح ہو یا رزاق ہو کس وقت پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، یہ ہر شخص کے ذائچے میں مختلف نکلے گا، کیونکہ اس کا طریقہ کار جفری طریقے سے نکالا جاتا ہے، اور یہ طریقہ آپ کے نام، والدہ کے نام کے اعداد کے مطابق نکالا جاتا ہے۔ اس کے بعد ظہور کا جو ایک سٹون بھی ہوتا ہے جو آپ کے عام طور پہ لوگ نیلم پہنتے ہیں، لیکن نیلم ہر ایک کو سوٹ نہیں کرتا، یا ہر شخص کے ذائچے میں کانفیگریشن مختلف ہوتی ہے، پیرنٹس کی کانفیگریشن مختلف ہوتی ہے، مختلف نظرات، مختلف گھروں کی پوزیشن مختلف ہوتی ہے، اس لیے ہر شخص کو نیلم سوٹ نہیں کرتا۔ تو اس حوالے سے یہ تجزیہ کرنا پڑے گا ہر شخص کے انفرادی ذائچے میں کہ اس کا کون سا پتھر لگتا ہے، اور نیلم بعض حالتوں میں آپ کو ریئیکشن بھی دیتا ہے، فائدے کے بجائے نقصان بھی دیتا ہے۔ اگر ذائچے میں ظہور ناقص بیٹھا ہوا ہے، 6، 8، 12 گھروں میں بیٹھا ہے، تو وہ آپ کو اس کا رزلٹ نہیں دے گا بلکہ فائدے کے بجائے نقصان دے گا نیلم پہننے سے۔ اس لیے سیلف ریمیڈی سے پرہیز کریں اور مکمل تجزیہ کروا کے ذائچے کا پھر اس کو پتھر تجویز کریں۔ اس کے بعد ظہور کا ایک جفری علاج بھی کیا جاتا ہے۔ جفری علاج میں ہم کیا کرتے ہیں کہ لوح ظہور اور لوح فتح نامہ دو چیزیں تیار کی جاتی ہیں۔ اگر ظہور کی سار ستی جو ہے شروع ہوئی ہے اور کسی کو لوح ظہور شرف کی مل جائے تو اس کے لیے بہت فائدہ مند ہے، لیکن ظہور کا شرف 30 سالوں کے بعد ہوتا ہے، اور ہر شخص کی زندگی میں سار ستی 2 سے 3 دفعہ ضرور آتی ہے۔ تو لوح ظہور بھی خوش نصیبوں کو ملتی ہے، اور صحیح لوح ظہور جو کہ ہاتھ سے کندہ ہوئی ہے وہ سلسلہ چیز، اور صحیح ساتھ، صحیح بخورات، صحیح نظرات اور صحیح وظائف ادا کر کے بنائی جائے تو وہ صحیح مؤثر ہوتی ہے سلسلہ سے۔ تو اس کے علاوہ جو قواعد عملیات ہیں جفری طور پہ، جو شخص اس کو بنائے وہ اس کا رجال غائب اور دوسرے جفری قواعد اور عملیاتی قواعد کو مکمل جانتا ہو تو تبھی ہی اس لوح میں تاثیر پیدا ہوگی۔ بہرحال قارئین کو، ناظرین کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ مکمل رہنمائی حاصل کر سکیں اور اپنے انفرادی ذائچے کا مکمل تجزیہ کروا کے پھر اس کا مکمل روحانی تدارک کروائیں، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے یا جزوی باتوں پہ یقین کرتے ہیں تو اس سے ان کو مکمل علاج ممکن نہیں ہے اور مکمل فائدہ نہیں ہوگا۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم قارئین کو مکمل رہنمائی دے سکیں سار ستی ہوتی کیا ہے، اس کے اتار چڑھاؤ کیا ہوتے ہیں اور اس سے بچنے کا کیا طریقہ کار ہے۔ آپ کی فیڈ بیک کا منتظر ہوں، اپنے کمنٹ ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔